बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यासीन क्या है? सूरह यासीन, जिसे यासीन शरीफ भी कहा जाता है, ये कुरान की 36वीं सूरह है। सूरह यासीन में कुल 83 आयतें हैं। सूरह यासीन कुरान शरीफ की सबसे अफजल सूरह में से एक सूरत है। सूरह यासीन को कुरान का दिल भी कहा जाता है, क्योंकि इस सूरह में इस्लाम से जुड़ी सारी ज़रूरतें बातें जो इंसान को नेकी की राह पर ले जाती हैं और इंसान को गुनाहों से बचाती हैं, वह शामिल हैं। सूरह यासीन कौन से पारे में है? सूरह यासीन कुरान शरीफ के 22वें पारे में से शुरू होती है और 23वें पारे में ख़त्म होती है। बाजारों दुकानों पर यासीन शरीफ की किताबें मिल जाती हैं, जिसे खरीदकर रोजाना यासीन शरीफ की तिलावत की जाए और अपनी ज़िंदगी को संवारा जाए। सूरह यासीन कब नाजिल हुई थी? जब मक्का में काफिर एक अल्लाह की इबादत नहीं कर रहे थे और पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाते थे और उन पर जुल्म करते थे, तब मक्का में सूरह यासीन नाजिल हुई थी। सूरह यासीन किसके बारे में है? सूरह यासीन एक अल्लाह का जिक्र, इंसान को सही रास्तों पर लाने की नसीहत। जो लोग अल्लाह को नहीं मानते उनके लिए चेतावनी, पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई बातें मानना और आखिर में क़यामत के दिन की कुछ बातें शामिल हैं। सूरह यासीन को याद कैसे किया जाए? सूरह यासीन थोड़ी बड़ी सूरत है, लेकिन इसको याद करना बहुत आसान है। अगर आप सूरह यासीन पूरा याद करना चाहते हो तो रोजाना इसे सुने और उसे याद करने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह 5 से 10 दिनों में आपको पूरे सूरह यासीन शरीफ याद हो जाएगी। अगर आपको फिर भी वक्त लग रहा है तो रोजाना सूरह यासीन पढ़ते रहो। अल्लाह के फजलो करम से आपको सूरह यासीन जल्द याद हो जाएगी। आप कोशिश करें कि थोड़ा थोड़ा याद करें। एक बार एक पेज याद हो जाता है तो दूसरा पेज याद करने की कोशिश करें, जिससे आपको पूरी यासीन शरीफ याद हो जाएगी आसानी से। यासीन शरीफ पढ़ने के फायदे। एक हदीस के मुताबिक जो शख्स यासीन शरीफ सिर्फ एक मर्तबा पढ़ेगा, उसे पूरे 10 कुरान शरीफ पढ़ने जितना सवाब हासिल होगा। किसी शख्स की कब्र पर अगर यासीन शरीफ पढ़ा जाए तो फरिश्ते उसकी सजाएं माफ़ करने के लिए अल्लाह से दुआएं करते हैं। अगर कोई किसी बीमारी से परेशान हो तो उसे चाहिए कि रोजाना यासीन शरीफ पढ़े। इंशाअल्लाह बीमारी से शिफा मिलेगी। अगर बीमार आदमी खुद नहीं पढ़ सकता है तो घर वालों में से कोई एक यासीन शरीफ पढ़कर पानी पे दम करके बे पानी मरीज को पिला दे, उसकी बीमारी जड़ से खत्म हो जाएगी। अगर कोई किसी मुसीबत में फंस गया है तो उसे चाहिए कि सूरह यासीन पढ़े। इंशाअल्लाह मुसीबत दूर हो जाएगी। रोज घर से निकलने से पहले सूरह यासीन पढ़कर निकले, पूरा दिन अच्छे से निकलेगा और आप बलाओं और परेशानियों से महफूज रहेंगे। अपने गुनाहों से माफ़ी मांगने के लिए सूरह यासीन पढ़कर अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह आपके गुनाह माफ़ कर देगा। जो शख्स रात को यासीन शरीफ पढ़कर सोएगा, उसे बुरे ख्वाब या किसी भी तरह का डर महसूस नहीं होगा। साथ ही उसके दिन भर के गुनाह भी माफ़ हो जाएंगे। एक हदीस के मुताबिक अगर कोई शख्स पाबंदी से सूरह यासीन पढ़ेगा, उसे 20 हज करने जितना सवाब हासिल होगा। अगर कोई शख्स यासीन शरीफ पढ़ते पढ़ते मर जाता है तो उसे खुदा की तरफ से शहीदी का दर्जा अता किया जाता है। हर दिन यासीन शरीफ पढ़ने वाले शख्स की अल्लाह हर ज़रूरतें पूरी करता है। शादी में अगर रुकावट या कोई दिक्कत आ रही है तो रोजाना फज्र की नमाज के बाद सूरह यासीन पढ़ा जाए। इंशाअल्लाह
जल्द ही रिश्ता हो जाएगा। जब कोई औरत माँ बनने वाली होती है तो उसे चाहिए कि रोजाना सूरह यासीन पढ़कर अपने ऊपर दम करे, जिसकी फजीलत से माँ और बच्चा दोनों की हिफाजत होगी और बच्चा होते वक्त माँ को ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। दुश्मन से हिफाजत के लिए सूरह यासीन पढ़ी जाए, जिससे दुश्मन आपके आसपास भी नहीं भटकेगा। कामयाबी हासिल करना चाहते हो तो पाबंदी से सूरह यासीन पढ़ा करो, इंशाअल्लाह हर काम में कामयाबी हासिल होगी। हर मुसलमान को चाहिए कि पाबंदी से सूरह यासीन पढ़ा करे, क्योंकि सूरह यासीन आपको गुनाहों से बचाएगी, कयामत में आपको अजाब से बचाएगी, आपके अजाबों को कम करेगी और एक अच्छी जिंदगी जीने की राह बताएगी। सूरह मुल्क क्या है, इसके पढ़ने के क्या क्या फायदे हैं? सूरह मुल्क कुरान शरीफ की 67वीं सूरत है। ये कुरान शरीफ के 29वें पारे में मौजूद है। इस सूरह में कुल 30 आयतें हैं। इस सूरह में कुल शब्दों की संख्या 337 तथा कुल अक्षरों की संख्या 1316 है। सूरह मुल्क मक्का में नाजिल हुई थी, इसलिए इसे मक्की सूरह भी कहा जाता है। सूरह मुल्क में किस बात पर जोर दिया गया है? इस सूरह में अल्लाह ने इस बात पर जोर दिया है कि कोई भी इंसान अपनी मनमानी नहीं कर सकता, यानी इंसान अपनी इच्छा दूसरे लोगों पर थोप नहीं सकता, उससे जबरदस्ती काम नहीं करवा सकता, वह सिर्फ हुक्म दे सकता है। अगर कोई हुक्म नहीं माने तो कोई उससे जबरदस्ती नहीं कर सकता। सूरह मुल्क पढ़ने के क्या क्या फायदे हैं? कयामत के दिन सूरह मुल्क पढ़ने से आपके गुनाह माफ हो जाते हैं। एक हदीस के मुताबिक पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से हर रात को बिस्तर पर जाने से पहले सूरह मुल्क को पढ़ने की नसीहत दी थी। उन्होंने कहा था कि ऐसा करने से आपको कब्र के अजाबों से निजात मिलेगी। सूरह मुल्क पाबंदी से पढ़ने वाले शख्स के लिए जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। सूरह मुल्क रोजाना पाबंदी से पढ़ने वाला शख्स अल्लाह की तरफ से इनाम का हकदार होगा। सूरह मुल्क हमारे ईमान की हिफाजत करती है और हमें सही रास्ते पर जाने के लिए नसीहत देती है। जो शख्स हर रात को सूरह मुल्क पढ़कर सोएगा, उसकी हिफाजत एक फरिश्ता करेगा, वह रात भर उसे बुरे वसवसे से बचाएगा। सूरह मुल्क पढ़ने वाला शख्स कभी गुमराह नहीं होगा, अल्लाह उसे गुमराही से बचाएगा। सूरह मुल्क पढ़ने से आपकी दुआ जल्द कबूल होती है। जिंदगी में हौसला बढ़ाने के लिए रोजाना सूरह मुल्क की तिलावत किया करें। सूरह मुल्क को पढ़ने से आपका दिल और दिमाग शांत रहता है, दिमाग से टेंशन निकल जाती है और जिंदगी में खुशहाली आती है। सूरह मुल्क को कैसे याद किया जाए? वैसे तो कुरान की कोई भी आयत या सूरह को याद करना मुश्किल नहीं है। हर सूरह को याद करना आसान है, बशर्ते आपका दिल और दिमाग सिर्फ अल्लाह की तरफ होना चाहिए। कुरान की हर सूरह को अगर कोई शख्स दिल से पढ़ता है तो वह सूरत उसको अपने आप याद हो जाती है। फिर भी हम आपको बता देते हैं कि सूरह मुल्क को याद कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो सूरह मुल्क पढ़ने का एक वक्त तय कीजिए, ऐसा वक्त जिसमें आपके दिमाग में कोई दूसरी चीज ना चल रही हो। ज्यादातर ऐसा वक्त रात में होता है या सुबह जल्दी का वक्त होता है। फिर भी आप अपनी सहूलियत के हिसाब से ऐसा कोई वक्त निकाल लें। उस वक्त पर रोजाना सूरह मुल्क की तिलावत करें और उसकी हर लाइन को धीरे धीरे तसल्ली से पढ़ें। इंशाअल्लाह आपको सूरह मुल्क जल्दी याद हो जाएगी। इसके अलावा आप दिन में कभी भी सूरह मुल्क को सुने और करें और इससे आपको इस सूरह को याद करने में और आसानी हो जाएगी। सूरह मुल्क हमें क्या सबक देती है? सूरह मुल्क में बहुत सारी अच्छी बातें बताई गई हैं, लेकिन इसके साथ साथ उसमें इंसानों के लिए एक सबक भी है। सूरह मुल्क में बताया गया है कि अल्लाह ही इस दुनिया का मालिक है, अल्लाह ने ही इस दुनिया को बनाया है, उसी के सहारे ये दुनिया चल रही है। हवा, पानी, खाना सभी का इंतजाम वही कर रहा है। अगर वो नाराज हो गया तो पल भर में इस दुनिया को तबाह कर सकता है। सूरह मुल्क इंसानों को यही नसीहत देती है कि
اللہ کے بتائے راستوں پر چلیں اور غلط کاموں سے بچیں، نہیں تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ کل ملا کر سورہ ملک میں یہ ہدایت دی گئی ہے کہ اللہ ہی سب کا مالک ہے، انسان کو اس کے بتائے حکموں کا پالن کرنا چاہیے، نہیں تو اللہ سب کچھ ختم کر دے گا۔ سورہ ملک میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو لوگ اچھا کام کرتے ہیں اور دنیا میں رہتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں، انہیں انعام دیا جائے گا اور اللہ پر ان کی رحمت برسے گی، اور جو برا کام کرے گا اس کو سزا بھی ملے گی۔ اللہ سورہ ملک میں ایسے لوگوں کو چیتاونی دیتا ہے جو اللہ کو نہیں مانتے اور جو بتوں کی پوجا کرتے ہیں، ایسے لوگ بھینکر عذاب کا شکار ہوں گے۔ آخری نصیحت، سورہ ملک پڑھ کر ہمیں یہ اندازہ تو لگ ہی جاتا ہے کہ اللہ ہی سب سے بڑا ہے، اللہ ہی چٹکی میں اس دنیا کو بنا بھی سکتا ہے اور برباد بھی کر سکتا ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ فلاں جگہ پر بھوکمپ آیا تو ہزاروں لاکھوں لوگ مرے گئے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ پل بھر بھی بڑی سے بڑی عمارت مٹی میں مل جاتی ہے، لوگ کچھ ہی منٹوں میں دم توڑ دیتے ہیں۔ ایسی مصیبتوں کبھی بھی کہیں بھی آ سکتی ہیں، اس لیے ہمیں اپنے گناہوں سے معافی مانگنی چاہیے، صرف اللہ کے بتائے راستوں پر چلنا چاہیے۔ اگر ہم امیر انسانوں کو ہی سب کچھ ماننے لگیں گے تو اللہ ہم سے ناراض ہو جائے گا اور ہم اس کے عذاب کا شکار کبھی بھی ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں صرف اللہ کی عبادتوں پر دھیان دینا چاہیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ دنیاوی زندگی ہی سب کچھ نہیں ہے، ہمیں اپنی آخرت کو بھی یاد کرنا چاہیے تاکہ ہم جہنم کے عذاب سے بچ سکیں۔ سورہ رحمان پڑھنے کے فائدے۔ سورہ رحمان قرآن مجید کی 55ویں سورہ ہے۔ یہ سورہ قرآن کے 27ویں پارے میں موجود ہے۔ اس سورہ میں 78 آیتیں ہیں اور اس سورہ کا پتہ مکہ میں چلا تھا تو اسے مکی سورہ بھی کہا جاتا ہے۔ جیسے سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے، ویسے ہی اس سورہ کو قرآن کی دلہن بھی کہا جاتا ہے۔ سورہ رحمان میں رحمان کا مطلب رحم والا ہوتا ہے۔ سورہ رحمان بتاتی ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر کتنا مہربان رہتا ہے۔ اگر رحمان سورہ پڑھی جائے تو اللہ اپنے بندوں کے بڑے سے بڑے گناہ بھی معاف کر دیتا ہے۔ یہ سورہ اللہ کی دی مہربانیوں پر زور ڈالتی ہے۔ یہ سورہ پڑھ کر مومن اللہ سے اپنی مغفرت کی دعا مانگتے ہیں جو اللہ اس شخص کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ سورہ اللہ کی طاقتوں اور اللہ کی بنائی دنیا کے بارے میں بتاتی ہے اور جو لوگ اللہ کو ماننے سے انکار کرتے ہیں ان کو چیتاونی بھی دیتی ہے۔ جیسا کہ قرآن کی ہر سورہ کو پڑھنے کا کوئی نہ کوئی فائدہ ہے، ویسے ہی سورہ الرحمن کو پڑھنے کے بھی بے شمار فائدے ہیں۔ آج انہی فائدوں کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ سورہ رحمان پڑھنے کے فائدے۔ سورہ الرحمن پڑھنے والے شخص کی اللہ دنیاوی زندگی میں تو مدد کرے گا ہی ساتھ آخرت میں بھی اللہ اس بندے کا ساتھ دے گا۔ سورہ الرحمن پڑھنے والا شخص ہر طرح کی بیماری سے بچا رہتا ہے۔ ایسے بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے سورہ رحمان پڑھنا شروع کیا اور دل کی بیماری، ڈپریشن، ڈائبٹیز اور کینسر جیسی بیماریوں سے انہیں نجات ملی ہے۔ سورہ الرحمن میں ایسی غیبی طاقت ہے جس سے بندے کی ہر طرح کی گمبھیر بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ ہارٹ کے مریضوں کے لیے سورہ رحمان پڑھنا بہت مفید ہے۔ سورہ الرحمن ان سورہ میں سے ایک سورہ ہے جس کو پڑھنے سے دماغ، دل اور بدن شانت رہتا ہے۔ ٹینشن، مرنے کا ڈر یا کسی بھی طرح کے ڈر کو دور کرنے کے لیے روزانہ سورہ رحمان پڑھیں یا سنیں۔ مانسک روپ سے پریشان لوگوں کو سورہ الرحمان روز پڑھنا چاہیے، اس کی برکت سے کچھ ہی دنوں میں ساری دماغی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ شادی میں رکاوٹ یا رشتے میں رکاوٹ کو دور کرنے میں سورہ رحمان ایک بہت اچھی سورہ ہے۔ اس کی پابندی سے تلاوت کرنے سے رشتے میں کبھی درار نہیں آتی اور رکے ہوئے رشتے واپس جڑ جاتے ہیں۔ سورہ رحمان پڑھنے والا شخص ہمیشہ بری نظر سے بچا رہتا ہے۔ کوئی بھی جادو یا کوئی خراب ہوا اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اس سورہ کو پڑھنے سے انسان ہمیشہ دشمن کی نظر سے بچا رہتا ہے۔ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہر انسان کو کامیابی اللہ ہی دیتا ہے اور ناکامیابی بھی اللہ ہی دیتا ہے۔
سورہ الرحمن کی تلاوت کرنے والے شخص کو اللہ کی طرف سے بے شمار کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ اگر کوئی اپنے دن کی شروعات سورہ الرحمن کی تلاوت سے کرے گا تو اس کا پورا دن اچھا نکلے گا اور پورے دن اللہ اس کی حفاظت کرے گا۔ سورہ رحمان پڑھنے والے شخص کا دل بہت صاف ہو جاتا ہے، وہ شخص ہمیشہ لوگوں کی بھلائی کے بارے میں ہی سوچتا ہے۔ اگر کسی کو نیند نہ آنے کی بیماری ہو تو اسے چاہیے کہ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد سورہ رحمان پڑھ کر سوئے۔ ایسا روزانہ کرنے سے انشاءاللہ نیند نہ آنے کی بیماری دور ہو جائے گی۔ اگر کوئی شخص ہر وقت کسی بات کو لے کر ٹینشن میں رہتا ہے، ہر وقت کوئی ڈر اسے ستاتا ہے، تو اسے کے لیے سورہ رحمان سب سے اچھی سورہ ہے، جسے پڑھ کر وہ انسان پریشانی سے نکل سکتا ہے۔ آج کل لوگوں کے جسم میں الگ الگ طرح کا درد رہتا ہے، جیسے گھٹنوں کا درد، سینے میں درد وغیرہ۔ سورہ رحمان کی تلاوت کرنے سے ہر درد کے لیے سے چھٹکارا ملتا ہے۔ اپنے گھر اور کاروبار کی حفاظت کے لیے سورہ الرحمان کی روزانہ تلاوت کریں۔ ان سب فائدوں کے علاوہ بھی سورہ الرحمان پڑھنے سے بہت سارے فائدے ہیں۔ اس سورہ میں ہر مرض کا علاج، خاص کر جو بدن سے جڑی کسی بھی طرح کی بیماری سے پریشان ہیں، ان کو تو سورہ رحمان آج سے ہی پابندی سے پڑھنا شروع کر دینا چاہیے۔ ہر انسان کو چاہیے کہ یہ سورہ کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں شامل کر لے، پھر دیکھے آپ کی زندگی کیسے بدل جاتی ہے۔ اللہ ہمیں اسلام کے اصولوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کی نماز کا پابند بنائے اور ہمارے گناہوں کو معاف کرے، آمین۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، ہماری ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو اور اسلامی بھائیوں اور بہنوں کو شیئر ضرور کرنا، تاکہ لوگوں کو اللہ کے کلام کی طاقت کے بارے میں معلومات ہو سکے۔ اللہ کی کتاب قرآن مجید کی تلاوت اور اس کی برکت سے دنیا اور آخرت کا ہر کام آسان ہو جاتا ہے۔ اس لیے عزیز دوستو، قرآن کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنی چاہیے، اور ایسے ہی اسلامی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کریں۔ خدا حافظ۔